बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी बहनों, क्या हाल है? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। आज हम लोग बनाने जा रहे हैं नहारी, और नहारी सबको बहुत पसंद आती है। इंशाल्लाह आपको हमारी रेसिपी की बनी हुई नहारी भी बहुत पसंद आएगी। आप सब लोगों से एक बात कहनी थी कि बहुत सारे व्यूवर्स हमारी वीडियोस तो देख रहे हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे। प्लीज़ आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारी हौसला अफजाई हो। अब हम चलते हैं अपनी रेसिपी की तरफ। ये हमारे पास हाफ़ केजी बोन्स हैं, 2 टेबल स्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट है, और दूसरा है, अब हम अपनी जो हमारी हड्डियाँ थी उसको हमने बॉईल करने रखा है। पानी दिया, उसके अंदर वो हड्डियाँ डालेंगे और फिर हम इसके अंदर लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड करेंगे। इंशाल्लाह हमारा आगे विंटर वीक करने का प्लान है। इंशाल्लाह 1 दिसंबर से इंशाल्लाह आप लोगों को ज़रूर विंटर की कुछ रेसिपीज़ 7 डेज़ के अंदर शो होंगी। चलें, ये चीज़ें हमने लिया है 2 केजी बोंग का गोश्त लिया है। कुछ हड्डियाँ भी इसके अंदर भी ऐड करी थी ताकि जो गोश्त गलते टाइम भी उसका एक हड्डियों का एक जायका है, क्योंकि गोश्त वही गलने में 1 से 1.5 घंटा तो लगता है। अच्छा, हमने थोड़ी सी प्याज ली है, भगार के लिए भी प्याज लेंगे लेकिन इसके अंदर भी बनाने से पहले भगारते हैं। अच्छा, ये है गरम मसाला, सबकी क्वांटिटीज़ नीचे लिखी हुई हैं। ये है सौंफ, धनिया, साबुत धनिया, उसके बाद है साबुत धनिया की क्वांटिटी भी लिख दी गई है, और इसके बाद है काला ज़ीरा, और काला ज़ीरा जो है वो 1 चमचा है, 1 खाने का चमचा है, और ये 2 खाने के चमचे हैं सफ़ेद ज़ीरा। इसको पीपली भी कहते हैं, इंग्लिश में लॉन्ग पेपर कहते हैं लेकिन उर्दू में पीपली कहते हैं। और ये हैं अपने बादियान के फूल, मेरे पास पूरे वाले नहीं थे लेकिन ये 2 बादियान के फूल हैं, इसकी क्वांटिटी 2 है। जायफल जावित्री भी साबुत नहीं थी, वैसे भी मुझे इसका पूरा मसाला ही बनाना था तो मैंने पिसी हुई जायफल जावित्री ले ली। अब मैं धनिया, ज़ीरा और सौंफ को भून लूँगी और बाकी सबको पीस के पेस्ट बना लूँगी। अच्छा, सबसे मेन इंग्रेडिएंट जो है वो है सौंठ। आपने देख ली होगी, नहारी की जान है सौंठ। तो इसको ये लेना, पिसी हुई ली थी हमने, साबुत नहीं ली थी, इसको भी मैंने पिसा हुआ लिया था। अब जी जो ये तो गरम मसाले का सीन था। अब दूसरा जो है वो है जो आपके स्पाइसेस हैं जो आप उसके अंदर डालेंगे, अपने खाने के अंदर, सालन के अंदर मतलब डालेंगे आप। वो हैं लाल मिर्च है, पिसा हुआ धनिया दोबारा लेना है शुरबी के लिए, और हल्दी और नमक लेना है। अब हम अपनी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। गुडियाँ हमने अलग रख दी। नेक्स्ट स्टेप ये है कि इसके अंदर एक पतीली लेनी है, उसके अंदर तेल लेना है और तेल ऐड करना है। नहारी बहुत मज़े की बनी थी, जबकि हमारा इरादा था कि हम इसको विंटर वीक के लिए रख दें, लेकिन बहुत ही लज़ीज़ बनी थी तो हमने बोला नहीं इसको अभी ही डाल देते हैं। अगर जो बनाने चाहें, क्योंकि सर्दियाँ आ जाती हैं तो पाए, नहारी, कुन्ना, इस तरह के जो सालन होते हैं, जो खाने होते हैं, वो इसी मौसम में खाए जाते हैं। वरना तो कराची का हाल इतना गर्म हो जाता है गर्मियों में कि इस तरह के खाने तो सोच भी नहीं सकता कोई खाने के लिए। बकरीद में ही खा लिए जाएँ तो बहुत होता है, वरना तो वैसे कहाँ खाए जाते हैं इस तरह के खाने। हमारे यहाँ तो ज़्यादातर सर्दियों में ही बनते हैं, नहारी बन जाती है। वीक में 1 दफ़ा या 2 वीक में 1 दफ़ा नहारी, पाए बन जाएँगे। ये सब चलता रहता है हम लोगों के यहाँ। इंशाल्लाह आप लोगों से सारी रेसिपी शेयर करेंगे हम लोग। हम लोग तो सादा खाना खाते हैं, उसी पे ही वीडियोज़ बनाते हैं। कभी सोचते हैं कुछ चेंज करें, कुछ हम कहते हैं नहीं, जो हम खाते हैं हम वही शो करें तो ज़्यादा अच्छा है। इन केस आप लोगों को कोई ऐसी रेसिपी चाहिए जो आप लोग को चाहते हैं किसी भी तरह की, तो प्लीज़ आप हमसे ज़रूर शेयर करें, हम आपको ज़रूर बताएँगे। अल्लाह का शुक्र, खाने हर तरह के बनाने आते हैं, चाइनीज़ सारे फूड अच्छे बनाने आते हैं। इंशाल्लाह सबकी रेसिपी शेयर होगी आपसे आगे। अब प्लानिंग चल रही है, ये कर लेते हैं, ये कर लेते हैं, रोज़ाना कुछ नया प्लान होता रहता है। इंशाल्लाह अमल भी ज़रूर होगा। अच्छा, अब मैंने इसके अंदर नमक डाला है, और अब मैं जो मसाला डालूँगी वो मैंने पीस लिया था, ये भी हल्दी। अब जो आएगा वो है पिसा हुआ गरम मसाला जो मैंने आपको बताया था। उसके बाद मैंने जो डालना था वो मैंने डालना था ज़ीरा, धनिया, सौंफ को कूट कर डाला मैंने ये, ठीक है? ये सब आपके सामने है। जो हम डालते हैं वही मैं आपको शो करती हूँ, कुछ अलग से नहीं डालते हम लोग। और अगर ऐसा हो इन केस हमने कुछ अलग से डाला तो वो सिर्फ़ तेल होता है या कोई मिर्चें होती हैं, नमक होता है। ऐसा कोई स्पेशल आइटम नहीं होता, या ना इम्पोर्टेंट आइटम होता है जो हम आपको बताएं कि जी हमने ये ऐड करा है और नहीं बताया। सारी टिप्स वही होती हैं
وہی ٹرکس ہوتی ہیں جو ہم اپنے لیے اپلائی کرتے ہیں۔ اب میں اس کے اندر پانی ڈالوں گی اور گوشت کو گلنے کے لیے چھوڑ دوں گی۔ گوشت میرا گلا تھا، میں 1.5 گھنٹے کے اندر گل گیا تھا، 1 سے 1.5 گھنٹے کے اندر ریڈی تھا، 1.5 گھنٹے میں 1 گھنٹے میں ریڈی تھا شاید، ہاں 1 گھنٹے میں ریڈی تھا۔ اچھا اب میں نے اس کو رکھ دیا سائڈ میں، تو میں نے دوسری چیز کیا کری کہ میں نے آٹا لیا، اس کو پیسٹ بنایا، 5 سرونگ اسپون جسے ڈش کے جو ہوتے ہیں وہ، اور آدھا پاؤ یوگرٹ ہے ہمارے پاس، مطلب دہی ہے ہمارے پاس۔ اچھا جی، اب ہماری جو یہ بون تھی، مطلب جو سالن تھا وہ ہمارا ریڈی تھا، بون بھی ریڈی ہو گئی، میری ہڈیاں بھی ریڈی ہو گئی، آپ نے دونوں چیزیں دیکھ لی ہیں، وہ بھی ریڈی ہیں، وہ بھی ریڈی ہیں، دیکھ لیں ہاتھ لگا مطلب چمچہ ٹچ کر کے بھی دیکھیں تو وہ گل چکا ہوتا ہے گوشت۔ اب میں اس کے اندر ہڈیاں ایڈ کر لوں گی تاکہ ہڈیاں بھی جو مسالہ پئیں گی وہ بھی پئیں، دہی کا چسکا پئیں گی، مسالہ پئیں گی، وہ بھی اسپائسیز لیں، ہڈیاں بھی اپنی اسپائسیز لیں، اور باقی ان کی ہڈیوں کا پانی جو تھا وہ پھینکیے گا نہیں۔ آگے اس کا بھی طریقہ ہے کہ اس کو کس طرح استعمال کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اب میں اس کو اچھی طرح سے بھون رہی ہوں ہڈیوں کو۔ اب یہ اچھی طرح سے بھون جائے گا، اب میں اس کے اندر ایڈ کروں گی دہی۔ جی میں نے اس کے اندر دہی پوری ایڈ کری، ہماری پوری دہی ہوئی تھی، ہم نے پوری اچھی طریقے سے دہی وغیرہ ایڈ کر کے، جو رہ گئی تھی میں نے بعد میں وہ بھی ایڈ کر دی تھی، آپ کے سامنے لے لیا اس کا شاٹ ہم نے۔ اب میں دہی کی بنائی کروں گی، اب میں بنائی جو کروں گی وہ ایک ٹائٹ سی بنائی کروں گی، وہ ہے آٹے کی۔ آٹے کو ابھی آٹا کچا ہے نا، اس کو ڈال کر اتنا اچھی طریقے سے بھونیں کہ مسالہ جو ہے نا وہ پتیلی چھوڑنے لگ جائے، تو اس سے اندازہ ہو جائے گا کہ جو آٹا ہے وہ آپ کا بھون گیا ہے۔ پھٹکیاں پڑنے لگیں گی، ابھی سب آپ کے سامنے، اس میں ہم نے کوئی کٹ نہیں کرا ہے، سب شو ہوگا ابھی اتنا، اور مسلسل چمچہ چلانا ہے مسلسل تاکہ لگے نہیں، اس چیز کا بھی خاص خیال رکھنا کہ لگے نہیں مسالہ ہی لگ جائے گا تو فائدہ کیا ہے۔ دیکھیں میں نے آٹا ڈالا، اب میں دیکھ رہی ہوں کتنا وہ گاڑھا ہوا ہے، اس کی کنسسٹینسی دیکھ رہی ہوں، میرے حساب سے بالکل صحیح تھی، آپ کو بھی سامنے شو ہو رہی ہے، کنسسٹینسی بالکل صحیح تھی۔ اب بس اس کی بنائی ہونی ہے۔ اب دیکھیں میں صرف بھونوں گی، اس کو میں بھونتی جاؤں گی اچھے طریقے سے، دکھانے کا شو کرنے کا صرف یہ مقصد تھا کہ آپ لوگ دیکھ لیں کہ آٹا کس طرح بھونتا ہے۔ لوگ آٹا ڈالتے ہیں، نیکسٹ اسٹیپ میں دوسری چیز ڈالنے دیتے ہیں، ہر ایک کا طریقہ الگ ہوتا ہے، ہمیں بھی سمجھ میں نہیں آتا تھا یار ہمارا آٹے میں تو کچے کی بسان دارے مطلب لگ رہا ہے کچا ہے، پھر وہ بعد میں پتہ چلا کہ نہیں اس کو اچھے سے بھوننا ہے۔ اب یہ جی میں اس کے اندر شوربہ ایڈ کروں گی، اور یہ جو پانی ہے وہ ہڈیوں کا پانی ہے، اس کو میں نے پھینکا نہیں تھا۔ دیکھیں میں اس کے اندر اب ایڈ کر رہی ہوں، آپ کے سامنے میں پورا پراپر طریقے سے ایڈ کر رہی ہوں شوربے کے اس پہ۔ اب میں اس کو بھی ہلکا سا بھونوں گی، یہ پکے گا تھوڑا سا تاکہ سب چیزیں اپنا چسکا پکڑے، اور یہ پکتا رہے گا۔ اب اس کے اندر بوائل آ رہا ہے، اب مجھے وہ بھی دیکھنا تھا آٹا صحیح رہا، مسئلہ تو نہیں ہوا، مطلب نہیں اللہ کا شکر کوئی مسئلہ نہیں ہوا۔ میں نے اسپون چینج کر کے دوسرا اسپون سے دیکھا، وہ بھی چیک کرا، اور میں بھی آپ کو بھی دکھاؤں گی کہ اس کی کنسسٹینسی کیسی رہی، آپ بھی ضرور دیکھیے گا کہ دیکھیں اب یہ ذرا سا اور پکے گا اور پھر گاڑھا ہوگا، یہ سین تھا اس کا۔ اب یہ دیکھیں پک رہا ہے اور یہ کافی حد تک گاڑھا ہو چکا ہے، ٹھیک ہے۔ اب میں اس کے لاسٹ میں بھگار کی تیاری کروں گی، تڑکے کی تیاری کروں گی۔ 1 کپ گھی لوں گی، مگ اور کپ میں فرق ہوتا ہے، تو میں جہاں مگ لکھنا ہوتا ہے وہاں میں مگ لکھتی ہوں، اور اس کا سائز بھی شو کرتی ہوں، ٹھیک ہے۔ اب میں نے اس میں اسمال انین لی، کیونکہ ہم پہلے بھی پیاز ڈال چکے تھے، زیادہ پیاز نہیں ڈالنی تھی ہمیں، اور اس کو لے کر میں نے اس کو اچھی طریقے سے لال کرا۔ دیکھیں چمچہ مسلسل چلاتے رہا کریں، چمچہ نہیں چلائیں گے تو کچھ حصہ لال ہو جائے گا اور کچھ حصہ سفید رہے گا۔ اب میں اس کے اندر تڑکا ایڈ کر رہی ہوں، یہ ہماری نہاری تیار ہے، بہت ہی لذیذ مزیدار نہاری ہے، بہت ہی سمپل طریقے کی، کچھ بہت زیادہ مسالے یا کچھ ایکسٹرا نہیں ہے، سب سے زیادہ خاص چیز ہے کہ سمپل طریقے کی ہے۔ چلیں میں چلتی ہوں، اگلی ریسیپی میں ملیں گے، اللہ حافظ۔